बहुत कौन हो तुम मेरी जिंदगी में बोलने वाले? अच्छा, खुदा की कसम खा के कहता हूँ, अपने बाप से पूछ तू उसका लगता क्या है, तू उसका लगता क्या है, पूछ अपने बाप से, तू उसका है क्या, है कौन? अभी कल की खबर है, एक बच्ची को बाघ लेके जा रहा था, बूढ़ा बाप उस बाघ से लड़ गया, बाघ से लड़ गया अपनी बच्ची को बचाने के लिए। बूढ़ा बाप शेर से लड़ गया अपनी बच्ची को बचाने के लिए, और हम तो डॉक्टर से नहीं लड़ पाते अपने बाप को बचाने के लिए। डॉक्टर कहते सीरियस हालत है, तो कहता चलो ठीक है दवा तो करते रहो, वरना लोग कहेंगे घर लेके चले गए थे। ये कह के हम माँ बाप को बेसहारा छोड़ देते हैं। ना करना यार, ना करना, खुदा की कसम इनकी कोई कीमत नहीं है, नहीं है इनकी कोई कीमत, नहीं है इनकी कोई कीमत। अगर आप दिल दे के भी अपना बाप बचा लो ना, तब भी आप उसके एहसान का बदला नहीं दे सकते। आप कितने बड़े एहसान की बात करते हो। मैं एक बात करूँ ना, जो बाप थक के आता था ना शाम को, या मुंबई से आया, दुबई से आया, कुवैत से आया, और अपने बेटे की पसंद का खिलौना लेके घर में आया ना, और तुम सो रहे थे, उसने बीवी से कहा उठाई से, मैं इसके पसंद की कार लेके आया हूँ, मैं इसके पसंद का खिलौना लेके आया हूँ। और जब तुझे नींद में माँ ने उठाया और बाप ने तेरी गोद में वो खिलौना रखा, और जो तेरे चेहरे की मुस्कुराहट देखी थी बाप ने, वो जितना उस मुस्कुराहट को देख के खुश हुआ था ना, खुदा की कसम तू उसके उस एहसास का पूरी जिंदगी गुलामी करके भी हक अदा नहीं कर सकता है। हो क्या, कहाँ खड़े हो, कहाँ खड़े हो? मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, हम बहुत छोटे थे, हम सब मदरसे में पढ़े बड़े, हमारे खर्चे हमारे बाप ने उठाए, आज हम सोने में नहा क्यों ना जाएं? एक एक बाल पे माँ बाप का एहसान है, एक एक बाल पे। क्या बात करते हो आप यार, कि तुम होते कौन बोलने वाले, तुम होते कौन बोलने वाले? जानते हो पूरी जिंदगी बाप पे बंद लगा के कपड़े में पहनता रहा, उसकी जूतियों में कई कीलें टुकी हुई थी, वो अपने जूते के तस्मे को चिपका के पहनता रहा। लेकिन एक दिन तूने कहा अब्बा मैं स्कूल गया था ना, फलां के बेटे ने इतने अच्छे कपड़े पहन रखे थे। तेरे ये जुमले बाप के कलेजे में तीर की तरह पार हो गए। वो सुबह जब निकला ना तो घर टिफिन भी भूल गया, क्योंकि आज उसके जहन में अपनी भूख नहीं थी, आज उसके जहन में अपने बेटे की ख्वाहिश थी। वो रात भर रोता रहा तेरे जुमले सुन के, मालिक इतना गरीब कर दिया कि मैं अपने बेटे को ढंग के कपड़े भी ना दे सका। सुबह उठा दीवानी में टिफिन भी भूल गया, घर से चला गया। अचानक माँ की नजर पड़ गई, हाय तेरे बाबा टिफिन भूल गए। कोई बात नहीं अम्मा, कोई बात नहीं, भूल गए भूलने, तूने तो ये कह के वक्त डाल दिया। लेकिन वो बाप जब शाम हुई ना, सब घर आने लगे। मालिक ने मजदूरी दे के कहा था कि तू नहीं जाना चाहता, उसने कहा आज मुझे और काम कर लेने दो। कहा कि उनका सुबह बच्चे का शौक पूरा करना है। उसने कहा शाम तक उसने डे नाइट ड्यूटी की, फिर भी इतने न बन सके, तो उसने फिर झोली फैला दी, 8 दिन की मजदूरी उधार दे दो, आज खाली हाथ नहीं जाना चाहता, बच्चे की गोद में उसकी ख्वाहिश डालूंगा जा करके। और वो जब रात के सन्नाटे में आया, तेरे नए कपड़े लेकर के जब आया ना, खुदा की कसम जो तेरे बदन पे डाल के उसने हसरत भरी निगाह से देख के तुझे चूमा था ना, पूरी जिंदगी गुलामी करके भी तुम उसके उस पैसे का हक अदा नहीं कर सकते हो। आज हमारे पास गाड़ियां हैं, आज गाड़ियां हैं, और बाप बोझ है हमारे, बाप बोझ है। एक बंदा याद करे, हम छोटे थे, अच्छे खासे 8 साल के हो गए थे, हमने कहा किधर का बाजार का, मैं भी जाऊंगा। उसने कहा चल, उसके पास साइकिल भी नहीं थी, गाड़ी तो बड़ी बात, साइकिल भी नहीं थी, वो यूं उंगली पकड़ के चलता रहा। अभी 10 कदम चले थे, अब्बा मैं थक गया हूँ। उसने उठा के कंधे पे यूं रखा था जैसे जिंदगी की सबसे बड़ी सौगात उठा के चल दिया हो, ऐसे लेके जा रहा था जैसे जिंदगी की महराज हो रही हो। उसने कंधे तो बदले, लेकिन कभी तुझे पैरों पे चलने नहीं दिया। वो कंधे पे लेकर के 8 किलोमीटर तक चलता रहा। आज तेरे पास गाड़ी है, अब्बा कहता बेटे फेफड़े का एक्सरा करा देता, बेटे चला नहीं जाता। अब्बा आज गाड़ी में तेल लगी है, आज गाड़ी खाली लगी है, आज मुझे फुर्सत लगी है। और जबान को लगाम दे, इसकी कागज पे अपनी जरूरतों को आगे न डाल, वरना अल्लाह तेरी जबान पे फालिश डाल देगा और कोई दवा तुझे ठीक नहीं कर पाएगी।
ये वही बाप है जो तुझे पैदल चल के तुझे गाड़ियों के मजे दिलाता रहा, कंधे पे बैठा करके तुझे जहाज की मस्तियां इसने दिलवाई है। आज तुम्हें खुदा का वास्ता है, अगर बाप है तो कदर कर लो। खुदा की कसम, कल दौलत होगी, बाप नहीं होगा तो रोने के सिवा कुछ नहीं पाओगे। तुम्हें गाड़ियां मिल जाएंगी, बंगले मिल जाएंगे, लेकिन इस्तेमाल करने वाला बाप नहीं होगा। तो अमीर होके भी कंगाल नजर आओगे, पैसे वाले होके भी आप भिखारी नजर आओगे। सबसे अमीर वो नहीं होता है जिसके पास सोना ज्यादा होता है, अमीर वो होता है जिसके सर पे माँ बाप का साया हुआ करता है। क्या सुभान अल्लाह। करो इनकी, इनसे कहते हो तुमने हमारे लिए किया क्या? तुम कौन होते हो हमसे पूछने वाले? सुन, बस आखिरी बात, रात को आते हो माँ बाप कहते कहाँ था अब तक? कहता मुंह बंद रखो, मुंह बंद रखो। डांट क्यों रहा है भाई? क्यों इस लहजे में बात कर रहा है बाप से? कहा मेरी मर्जी है, मेरे अपने यार दोस्त हैं, मैं उनके साथ जिंदगी नहीं गुजार सकता। सुन भाई, अगर यार दोस्तों पे ज्यादा घमंड है ना तो मैं तुझे बता दूंगा, जब दुनिया तेरे पीछे पड़ जाएगी ना और सारे रास्ते बंद हो जाएंगे, फिर तू मदद के लिए दोस्तों की तरफ जाएगा, और दोस्त जब ये देखेंगे कि इसका साथ देने में हम भी फंस जाएंगे, तो वो जो तेरे साथ जीने मरने की कसमें खाते थे ना, वो मुंह फेर लेते, मुंह फेर लेते। धोखे में मत रहना, मेरा पक्का यार है, बचपन का यार है। मैंने बड़े बड़े यार देखे, बड़े बड़े यार देखे इतनी सी कम उम्र के अंदर। जमाने को बहुत बदलते हुए देखा है हमने। जिस दिन मुसीबत में आएगा ना और मदद करते वक्त दोस्त सोचेगा कि मैं फंस सकता हूँ इसकी मदद करने में, वो भी तुझे पहचानने से इनकार कर लेगा। और जब वो इनकार करेगा, सारे रास्ते बंद होंगे ना, फिर तू पलट के ना रोता हुआ बाप की चौखट पे जाएगा। बाप अगर कमर टूट गई है, पैर काम नहीं कर रहे, बिस्तर पे पड़ा होगा, और तू कुछ भी ना कहेगा ना, मुंह लटका के बैठ जाएगा। बाप बाप होता है, तेरा चेहरा देख के कहेगा क्या बात है बेटे, क्या बात है। फिर तू रोएगा और तू दुख बयान करेगा ना, तो बिस्तर पे पड़ा बाप उठ के कहेगा तू क्यों उठा रहा है, अभी तेरा बाप जिंदा है। वो बिस्तर पे पड़ा बाप तुझे कहेगा अभी मैं जिंदा हूँ, घबराने की जरूरत नहीं है बेटे, अभी दुनिया से लड़ जाऊंगा मैं। जिन दोस्तों के लिए माँ बाप छोड़ देते हो, दस्तरखान लगा, माँ ने कहा बेटे खाना खाना, बड़े बुरे कहते हैं ना बगैर खाए घर से नहीं जाना चाहिए। माँ ने दस्तरखान लगा दिया, अभी बैठे ही थे कि अचानक मैसेज आ गया, हो मेरा गोलू यार गेट पे खड़ा, दस्तरखान छोड़ा भाग लिया। माँ आवाज देती रह गई, अब्बा पूछता रह गया कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, कुछ नहीं बस अभी आ रहा हूँ, ये कह के तुम निकल गए। तुम 1 बजे तक दोस्तों के साथ मंडी मार्केट घूमते रहे, तुमने फ्राई भी खाई, बिरयानियां भी खाई, शौक उड़ाए, मच्छेदार चीजें खाते रहे, लेकिन तुम्हें पता है तुम्हारा दस्तरखान पर रखा हुआ खाना माँ इसी तरह देखती रही जिस तरह से लगाया था। वो बार बार दरवाजे को देखने आती थी, अभी बेटा नहीं आया है, बेटा नहीं आया है। माँ बाप कहते कि बाद में खाएंगे, पहले बच्चों को खिलाएंगे। जब तू आधी रात में पेट भर के यारों के साथ खा के आया, बूढ़ी माँ ने कुछ भी नहीं खाया था, बाप भी फाके से लेटा हुआ था, आंख लग गई उनकी, बुढ़ापा था, तूने दरवाजा बजाया, अंदर से आवाज आने की बजाय कुछ देरी हो गई, तू फिर तो आग बबूला हो गया। बूढ़े माँ ने उठ करके जैसे मुश्किल से जाके दरवाजा खोला, फिर तूने आग बरसाना शुरू कर दी। लो करूं तुम्हारा, कब तक तुमने इंतजार कराया, आवाज नहीं आती है, कैसे सोते हो? खुदा का वास्ता तुम कभी माँ के देर से उठने पे गुस्सा ना करना, उनके देर से आने पे गुस्सा ना करना, वो हाकिम है तेरे नौकर नहीं है, उनके साथ कभी सख्त कलामी ना करना। वो दरवाजा खोल देते हैं, ये बड़ी बात है, ये अलग बात है देर से खोलेंगे जल्दी खोले, दरवाजा खोल दे यही बड़ी बात है। उनके देर से उठने पे गुस्सा ना करना। आज तुमने गुस्सा दिखा दिया, का क्या कर रहे थे, गुस्से करते करते घर में दाखिल हुआ, माँ ने कहा लाल रोटी तो खा ले, तूने कहा नहीं खानी है मुझे रोटी, मुझे अपने तो हाथ का खाना ना खिलाओ। ये कह के जब तुमने माँ को ताने दिए, माँ शाम से भूखी बैठी थी, तेरे आगे का खाना उठा के ऐसे रख दिया, पूरा बाप ऐसी बिस्तर पे लेटा रह गया। तूने कहा खबरदार मेरी जिंदगी में बात करने की इजाजत नहीं है। तो सुन लो जवान, आज अल्लाह की इज्जत की कसम खा के कहता हूँ, आज तुझे जिसके लहजे बुरे लगते हैं, जिसकी आवाज से तुझे नफरत है, रातों को आने के बाद जिसके टोकने से तुझे घिन आती है, याद रखना जिस दिन ये सफेद कफन में लिपट के चले जाएंगे, जिस दिन 4 लोग इन्हें कंधे पे लेके चले गए, फिर रात को 2 बजे आना या 3 बजे आना, कोई फर्क पूरी हवेली पे किसी पे पड़ने वाला नहीं है। ना कोई तुझसे रोटी को पूछने वाला होगा, ना कोई तेरे लिए दस्तरखान पे इंतजार करेगा। आज ये कह तो तेरी रोटी की फिक्र करते हैं, आज ये कह तो तेरे खाने की फिक्र करते हैं। जिस दिन ये सफेद कफन में लिपट के चले जाएंगे, फिर किसी को दस्तरखान पे तेरा इंतजार नहीं होगा, फिर किसी को तेरी राहों में बैठने का वक्त देने का कोई मौका नहीं मिलेगा। फिर तू रात के सन्नाटे में आएगा, तू चारों तरफ निगाह दौड़ाएगा, तुझे बाप की चारपाई तो नजर आएगी, लेकिन लेटने वाला बाबा नहीं होगा। दीवार से लगी एक लाठी
भी दिखाई देगी, लेकिन पकड़ने वाला पूरा बाप नहीं होगा। फिर गौर से देखेगा एक बिस्तर सिलता हुआ रखा है, ये वही बिस्तर है जिस पे खुदा की रहमतें उतरा करती थी। तू चाहेगा कि इस बिस्तर से फिर से कोई आवाज आए, लेकिन बिस्तर हमेशा हमें उसके लिए खामोश हो चुका होगा। फिर तू परेशान होगा, तेरे कान तलाश करेंगे काश फिर से वो गरज वाली आवाज उठे, कोई मुझसे रात का हिसाब ले, कोई मेरा कान पकड़ के कहे अब तक कहाँ था। खुदा की कसम खा के कहता हूँ तेरे कान तरस जाएंगे, लेकिन ये आवाज दोबारा नहीं सुनाई जाएगी। और तुम्हें खुदा का वास्ता अपने माँ बाप से सख्त लहजे में बात न करना, इनसे गुस्सा न करना, इनकी आवाज को जहमत नहीं खुदा की रहमत समझा करो। इसलिए कि जब तक ये आवाज आती है सिर्फ आवाज नहीं बल्कि अर्श से रिस्कों के फैसले भी उतारे जाया करते हैं। वाह वाह, क्या कहने। अल्लाह सलामत रखे। इसलिए मेरे अजीज सारे नौजवानों से गुजारिश, आज के बाद कभी बाप के सामने ऊंची आवाज में बात नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। वादा करते हैं इंशाअल्लाह। कहीं ऐसा तो नहीं है मौलवी का पसीना रायगा जाए। मैंने इतनी मेहनत इसलिए नहीं की कि तुम सुभान अल्लाह कहो, तुम नारे लगाओ। मैं इन चीजों का वैसे भी कायल नहीं। मैं तो चाहता हूँ बात 10 मिनट हो लेकिन दिल पे उतर जानी चाहिए। अगर जलसे में आने के बाद एक बंदा भी नहीं बदला तो फिर जलसों की जरूरत नहीं है। इतना जिक्र तो मस्जिद में भी होता रहेगा। इन महफिलों में आने के बाद दिल बदलने की कोशिश करो, दिल बदलने की कोशिश करो, दिल बदलने की कोशिश करो। जानते हो नबुव्वत का दरवाज़ा बंद है, भी विलायत का दरवाज़ा बंद नहीं है। माँ अगर झोली फैला दे तो गुनाहगार बेटे को भी वली बना दिया करती है। इनकी दुआएं लिया करो, इनकी दुआएं लिया करो। बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला, दुनिया जानती है कौन बायजीद है। ये वो बायजीद है, कहते अम्मी जब छोटे थे ना बचपन में माँ ने कहा जा कुरान पढ़ के आ, चले गए। माँ छोड़ के आई, रोते हुए मदरसे में रुके, रोते हुए रुके। लेकिन बीच में ना 6 महीने गुजर गए। ख्याल आया, माँ की याद आई। 6 महीने बाद माँ से मिलने के लिए बायजीद आ रहे हैं। बचपन का जमाना है। घर आए, सलाम किया। माँ ने जवाब दिया। माँ ने कहा बेटे हाफिज हो गया? कहा नहीं अम्मी। माँ ने मुंह फेर लिया। कहा मैंने वादा नहीं किया था कि उस दिन तेरा मुंह देखूंगी जिस दिन तू पूरा कुरान का हाफिज बन के लौटेगा। ये कह के माँ ने चेहरा फेरा, उल्टे पैर लौट गए मदरसे। फिर उस दिन लौटे जिस दिन कुरान के पूरे हाफिज बन गए थे। फिर अल्लाह की लगन ऐसी लग गई, इनको कहने लगे अम्मी मैं 2 हक एक साथ अदा नहीं कर सकता। कहा बेटे कौन सा? का एक अल्लाह का हक, एक तेरा हक। कहा फिर कहा मैं रब को पाना चाहता हूँ, ऐसा कर अपना हक माफ कर दे। माँ भी बायजीद की माँ थी। कहा जा बेटे अपना हक माफ किया, जा तू अल्लाह को राजी करने की कोशिश कर। 12 साल जंगल में रहे। कितने साल? 12 साल जंगल में रहे। 12 साल तक खुदा ना मिला, खुदा नहीं मिला। सोचा जगह बदलते, किसी और जंगल में चलते, और भयानक जंगल में जहां और ज्यादा तज़किया नफ्स, और ज्यादा अल्लाह अल्लाह। जब राज जगह बदलने का इरादा किया तो फिर जब दूसरे जंगल में जा रहे थे तो अपनी ही बस्ती से गुजरने लगे। ख्याल आया क्यों ना 12 साल हो गए, बूढ़ी माँ से भी मिलते चले। ये सोच के घर पे आए और जब दरवाजे पर खड़े हुए सोचा बजा दे। ख्याल आया माँ है, थक के सो गई होगी, रात हो गई है। बायजीद दरवाज़ा ना बजाना। कहते मैं थोड़ी देर खड़ा रख के अचानक नाली में ताज़ा पानी आना शुरू हुआ। मैं समझ गया मेरी माँ तहज्जुद पढ़ने के लिए उठ गई है। कहते फिर मैंने जैसे खटखटाया, ऐसे खटखटाया, खुदा की कसम मामा होती है। कहते अंदर से आवाज़ आई, यजीद बायजीद बेटा मैं आ रही हूँ ठहर। कोई आवाज़ नहीं थी। कहते माँ वो होती है जो आहट से बेटों को पहचान लिया करती है। आहट से। कहते फिर माँ ने दरवाज़ा खोला, मुझे बुलाया। खैर है बेटे सब ठीक है, बता क्या रहा, क्या रहा? खुदा मिला कि नहीं मिला? कहती नहीं मिला। काब किधर? काब दूसरे जंगल में जा रहा हूँ। माँ ने कहा चल बैठ। माँ ने बैठाया, वो कहा सर गोद में रख दे। बायजीद कहते मेरी माँ ने ना सर गोद में रखा और खूनियाँ मेरी कमर पे आ गई। और कहती वो नीली छत वाले रब, 12 साल हो गए मेरे बेटे को तुझे ढूंढते ढूंढते। बायजीद की माँ दुआ करती है जिस मंजिल को मेरा बेटा पाना चाहता है वो मंजिल मेरे बेटे के लिए आसान फरमा दे। बायजीद कहते हैं अल्लाह की इज्जत की कसम माँ ये कहती जाती थी, रोती जाती थी और कहते कि जितने आंसू उसकी मेरी कमर पर टपकते जाते थे उतने ही मराकिल मेरी नजरों के तय होते जा रहे थे। कहते किसी ने कहा बायजीद बताओ तुम वली कैसे बने? कहते किसी को विलायत 12 साल में मिली, किसी को 24 में मिली। बायजीद वो है जिसकी माँ की दुआओं में चंद लम्हों ने वली बना दिया है। सुभान अल्लाह। आपसे अब मैं कहना चाहूंगा आखिर में माँ बाप से दुआएं लिया करें। जरूरी नहीं है कि वो मस्जिद का इमाम होगा तभी दुआएं कबूल होंगी।
ضروری نہیں ہے وہ کعبے کا امام ہے، مزدور بھی ہے نا، کھیتی کر کے آیا، اینٹیں اٹھا کے آیا، اور اس کی جب جھولی پھیلتی ہے نا اللہ میرے بیٹے کو ولی بنا دے، خدا کی قسم ہاتھ اٹھنے میں دیر ہوتی ہے، رب کے خزانوں سے بھیک ملنے میں دیر نہیں ہوا کرتی ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے، ماں باپ کی عزت کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ۔ اور جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے اگر وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے بڑی دولت گوا دی تو پھر ایک بات میری سن لیں، اگر ماں باپ نہیں ہے نا تو قبرستان جانا، قبرستان جانا، فرمایا گیا ان کی قبر کو چومو، جو ماں باپ کی قبر کو بوسہ دیتا ہے گویا وہ کعبے کی چوکھٹ کو بوسہ دیا کرتا ہے۔ ہاں فرمایا گیا جو جمعرات جمعے کے دن ماں یا باپ یا دونوں میں سے کسی ایک کی قبر پہ جائے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا کرتا ہے۔ سوچ جس کی قبر کی زیارت میں اللہ نے اتنی نیکیاں رکھی ہیں، اس کے چہرے کی زیارت میں اللہ نے کتنی نیکیاں رکھی ہوں گی۔ تو صبح اٹھ کے مسکرا کے ایک بار باپ کو دیکھنا ہے، کوشش کرنی ہے ہمیں راضی رکھنا ہے ان کو کسی بھی حال میں۔ میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا اس دن، ایک عجیب روایت نگاہوں کے سامنے سے گزری۔ محبوب علیہ السلام نے فرمایا قیامت میں بڑے سے بڑا گناہ لے کے آ جانا، ساتھ میں ماں باپ کی فرما برداری لے کے آنا، اللہ بندے کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا اس کے گناہوں کی وجہ سے، بلکہ ماں باپ کی فرما برداری کی وجہ سے اللہ اس کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ اس کے آگے تھا کہ بڑے سے بڑی نیکی لے کے آ جانا، سارے نوافل فرائض واجبات سب لے کے آنا، اور ماں باپ کی نافرمانی لے کے آگے نا تو تمہاری نیکیوں کی وجہ سے اللہ تمہیں جنت میں نہیں داخل کرے گا، بلکہ ماں باپ کی نافرمانی کی وجہ سے تمہیں جہنم میں داخل کرے گا۔ اتنی بڑی چیز ہے ماں باپ کی فرما برداری۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آئندہ ہر بندہ ماں باپ کی فرما برداری کرے گا۔ میں بندہ بیمار ہوں، میں احساس نہیں ہونے دیتا ہوں، اور مجھے یہ شوق بھی نہیں ہے کہ میں کسی بات کرونا مائک پہ بیٹھ کے رہوں۔ ایک گھنٹہ بہت ہوتا ہے۔ دیکھو میں تمہیں بتاؤں بابو، شجرہ سنا تھا، اتنی اچھی محفل خدا کرے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ برکت مصطفیٰ کے بیٹے کے قدموں کی ہے کہ ایک ایک بندہ شروع سے بیٹھ کے حضور کی باتیں سن رہا ہے، اور انشاءاللہ امید کی جاتی ہے کہ ان باتوں کا اثر صرف جلسے تک نہیں گھر تک رہے گا، انشاءاللہ رہے گا نا انشاءاللہ بھائی۔ سارے نوجوان وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ ہاں تو ہمارے آپریٹر صاحب کہاں گے ہمارے بھائی؟ بہت اچھا ساؤنڈ ان کا بولتا ہے، میں کہتا ہوں جلسے جب بھی کرائے کرو انہی کو بلائے کرو۔ کئی بار اتنا چونن والا مائک لگا دیتے ہیں کہ مولوی پھیپڑے کھو دیتا اس رات بھی اتنا شاندار مائک تھا، انہی کا ہی تھا رات بھی نا۔ ہاں آپ تھوڑا سا ذرا اس کو ایکو دے دیں، بچے کہہ رہے ہیں حضور کا شجرہ پڑھ دیا جائے، اور تھوڑی آواز بڑھا دو تاکہ محنت کم لگے۔ حضرت جتنی تقریر میں محنت لگتی اتنی شجرے میں لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ مجھے پسینہ آ رہا ہے، محنت آپ کی بھی لگی ہے، میں کچھ لوگوں کو دیکھ رہا ہوں ان کے ماتھے میں پسینہ، محبتوں کا شکریہ، اور یہ میری وجہ سے نہیں ہے، یہ حضور کی محبت میں بیٹھنے کی وجہ سے سب کچھ ہے، ورنہ میرے جیسے تو کتنے زندگی ختم ہوئی اور قلم سوکھ گئے، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، کتنے آئیں گے چلے جائیں گے، قیامت تک حضور کا دین اور حضور کی باتیں باقی رہیں گی، ہمارے جیسوں کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھ کے مجھے حضور کا شجرہ پڑھنا ہے۔ اب جس نے شروع سے اب تک محنت نہیں کی اب وہ آخر میں محنت کر دے، ذرا بول دو سبحان اللہ۔ کیا بات ہے، سلامت رہے، اللہ سلامت رکھے، اتنی اچھی محفل لگ گئی ہے۔ قاری نثار صاحب ماشاءاللہ، اللہ آپ کو اور آپ کی اس پوری محفل کو، اور ہمارے امام صاحب کی، ہاں ماشاءاللہ یہ اتنے بزرگ ماشاءاللہ ہیں کہ ان کی سفیدی کی اگر بات کریں، فرمایا گیا جب بندے کے بال سفید ہو جاتے تو اللہ اس بندے سے خود حیا فرمایا کرتا ہے۔ امام بڑا اچھا ڈھونڈ کے رکھا ہے آپ نے ماشاءاللہ، خدا سلامت رکھے۔ یہ مت دیکھنا کہ یار یہ دیر سے اٹھ کے آتے ہیں کمزور ہیں، نہیں نہیں نہیں، جتنا بزرگ بندہ اتنا اچھا لگتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، میں تو سمجھتا ہوں کہ سفید بال ہو جانا یہ رب کا بہت بڑا انعام ہوتا ہے بندوں پہ۔ سفید بال، ایک محدث کا مثال ہوا اور پوچھا گیا کیا ہوا، کہ بخشے گئے، کہا کس بنیاد پہ، کہا اور تو کچھ نہیں معلوم، جب میں انتقال کر کے گیا رب کی بارگاہ میں حاضری ہوئی، رب نے فرمایا کیا کرتا تھا، میں نے کہا تیرے محبوب کی حدیث بیان کرتا تھا، تو رب نے فرمایا کون سی حدیث بیان کی، ایک حدیث کوئی سنا، تو کہتے میں چونکہ سفید بال تھے میرے، میں نے مطلب کی حدیث بیان کی، میں نے کہا مالک تیرے محبوب نے فرمایا جب کسی کے بال سفید ہو جاتے تو اللہ اس بندے سے حیا فرماتا، پھر اسے عذاب نہیں دیتا ہے۔ تو کہتے جب میں نے یہ حدیث پڑھی تو اللہ نے فرمایا جا میں نے تجھے بنا حساب کی جنت عطا فرما دی ہے۔
تو یہ بزرگ لوگ ہمارے اللہ انہیں سلامت رکھے اور ان کی سرپرستی میں ایسی محفلیں سجا کرتی ہیں ماشاءاللہ. جو دبنگ لوگ ہوتے ہیں نا ہڑڑ والے لوگ, نعت میں بھی ڈرامے تماشے جلسے میں بھی ہوا محفلوں کی رونق ختم, مطلب ہی ختم جلسوں کا, ختم ہوتا جا رہا ہے. بس تھوڑی سے کود لیا او مزہ آ گیا, اس کا کوئی نتیجہ نہیں. مزہ تو تب ہے جب لوگ پوچھے رات جلسے میں تھے, سادات اکرام بھی تھے, حضور کے دین کے نوکر بھی بیٹھے تھے, کیا بدلاؤ آیا, تو کم سے کم اتنا تو صبح کو کہہ سکے کہ ہم جلسے سے پہلے ماں باپ کے نافرمان تھے, جب سے پلٹ کے آئے ہیں ماں باپ کے فرما بردار بن کے بیٹھے ہیں. ہاں ماشاءاللہ سارے علاقہ یہ خوبصورتی ہے. اور ایک ضروری بات حضرت نے فرما لی, جس کا میں لائق یا اہل تھا وہ میں کر چکا ہوں. ہاں گفتگو ہو گئی اور جلسہ بہت اچھے وقت سے شروع ہو کے اچھے وقت مکمل ہو رہا ہے, یہ بھی بڑا ضروری ہے. تقریر لمبی نہ کرایا کرو, پتہ چلے کہ مزدوری کرنے والا بھی صبح کو سو رہا اور فجر پڑھنے والا بھی سو رہا. اتنی لمبی تقریریں بھی نہیں ہونی چاہیے. جلسہ ایسے وقت میں ختم کرو کہ مزدوری کرنے والا صبح کو حلال روزی لا کے بچوں کو شام کو کھلا سکے اور سونے والا اٹھ کے فجر کی نماز پڑھ سکے. ایسے ٹائم سے جلسے اچھے لگتے ہیں. یہی وجہ یہ ہو ہلڑ جو جلسوں میں ہو گیا, اور یہ 3 بجے تک کے جلسے ہو گئے. ہمارے جلسوں میں پڑھے لکھے لوگوں نے آنا بند کر دیا کیونکہ ہماری ٹائمنگ ہی کوئی درست نہیں. اپنے جلسوں کو بامقصد کیجئے اور ٹائم سے ختم کیجئے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کمیٹی کے نوجوانوں کو اور حضرت کو بھی, تمام علماء اہل سنت کو, کہ ان کی سرپرستی میں اور سرکار کی صدارت میں کہ یہ محفل اتنی کامیاب وقت سے مکمل ہو رہی ہے. انشاءاللہ فجر بھی پڑھی جائے گی, بچوں کے لیے حلال روزی بھی بنائی جائے گی. ٹھیک ہے نا. میرا بچہ ایک بھائی مجھ سے کہہ رہا ہے حضور کا شجرہ پڑھنا ہے, اور یہ بچہ خدا کی قسم قربان جاؤں میں اس بچے کی محبت پہ, یہ بنا کسی لالچ کے شروع سے اب تک بیٹھا ہوا ہے. ہاں بنا کسی لالچ کے. ایسے بچے اللہ سلامت رکھے. یقیناً یہ اچھے ماں باپ کی پرورش کا نتیجہ ہے کہ بچے اتنی رات میں جلسے میں جاگ رہے, ورنہ 1 کلو بریانی کے لیے نہیں بیٹھتا یہ بچہ, 100 روپے کے لیے بھی نہیں بیٹھتا. کیوں بیٹھا ہے؟ اس سے پوچھو گے کیوں بیٹھا, بچہ کہے گا سنا کہ آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. حضور یہ آپ کا عشق ہے, جہاں بوڑھوں کو جگا کے رکھا ہے اس نے بچوں کو بھی بیٹھا کے رکھا ہے. تو میرے نزدیک عمر کے حساب سے کوئی بڑا نہیں, میرے نزدیک وہ بڑا ہے جو حضور کا عاشق بڑا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اللہ ان بچوں کو, جوانوں کو, بوڑھوں کو سلامت رکھے. بس میں حضور کا شجرہ پڑھنے لگا ہوں, ذرا بولوں سبحان اللہ. پیچھے والے لوگوں نے بہت سستی سے کام کیا اور یہ سوچ رہے ہمارا کام تو آگے والے لوگ کر رہے, ہمیں تو مولوی دیکھ ہی نہیں رہا ہوگا. مولوی دیکھے نہ دیکھے حضور دیکھ رہے ہیں, یہ یاد رکھیے گا. حضور دیکھ رہے ہیں, مولوی کو دکھائی دو نہ دو, مصطفیٰ کو سب دکھائی دیتا ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو والا, جب نہ خدا کی چھپا تم پہ کروڑوں درود. ٹھیک ہے جی. اب ذرا سارے بول رہے سبحان اللہ. اتنی زور سے بولو کہ جتنا پسینہ مجھے آیا اس کا 1 گرام آپ کو آ جائے سبحان اللہ کی وجہ سے. کیا بات ہے, سلامت رہے. اللہ کرے یہ آواز حضور کے گنبد خضرا تک پہنچ جائے, ہے نا. میں آپ کو بتا دوں, جب میرا ہاتھ کا اشارہ ہونا تو سمجھ جانا کیا کرنا ہے. کیا سمجھو گے اس سے؟ خالی سبحان اللہ ہی نہیں, یہ بھی سمجھ جانا مولوی کی سانس تھک گئی ہے. مولوی لمبی سانس لینا چاہتا ہے, چھوٹی چھوٹی سانس تو میں لیتا رہوں گا. جب لمبی سانس لینی ہوگی تب میں ہاتھ کا اشارہ کروں گا, اس بیچ میں آپ سبحان اللہ کہو گے, اسی کی آڑ میں سانس لے لوں. بات سچی اچھی رہتی ہے بھائی, ہے نا. جب ہاتھ اٹھنے لگے سمجھ لینا مولوی تھک رہا. بھئی ایسا مت کرنا تم سبحان اللہ کہنا بھول جاؤ, مولوی سانس لینا بھول. کل قنوج میں بھی تقریر کرنی ہے, جا کے قنوج سے آگے کالی گرام ہے تقریباً, اس سے بھی 30-35 کلومیٹر آگے جانا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اور میں بتا دوں گا, یقین کریں کئی بار نا لوگ کہتے ہیں صحیح سے کھاؤ تقریر کرنی ہے, تو میں یہ ذہن میں ڈال دوں کہ مولویوں کی تھکن مرغے اور بکروں سے نہیں اترتی. ہم لوگوں کی تھکن اگر بندے سبحان اللہ ڈٹ کے کہہ دیں تو ساری اتر جایا کرتی ہے. اتنی کمزور سبحان اللہ سے تو میں گونڈا تک بھی مشکل سے پہنچ پاؤں گا. اتنی کمزوری سے سبحان اللہ کرنے, ذرا بول دو سبحان اللہ اور زور سے. کچھ لوگ اب بھی منہ دیکھ رہے ہیں, اللہ انہیں منہ کھولنے کی توفیق عطا فرمائے.
ورنہ یہاں نہیں تو قبر میں بہت جلدی کھلنے والا ہے. من ربک ما دینک ما کنت تقول فی حق هذا الرجل. پھر تو بولو گے, یہاں بھی نہیں بولو گے. وہ لٹھیاں چلیں گی, بچانے والا نہیں ملے گا. عادت ڈال لو بولنے کی اللہ اللہ کی. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. جو میرے بھائی نیچے بیٹھے حضور کی محبت میں, یہ ذرا زور سے بولے سبحان اللہ. کیا بات ہے, سلامت رہے ماشاءاللہ, سلامت رہے. مون بن گیا میرا. میں چاہتا ہوں حضور کا شجرہ پڑھ لو, ٹھیک ہے بھائی. آج